मैं समझता हूँ कि जो हमारे नौजवान हैं उनको बहुत ज़्यादा एक्सक्यूज़ेज़ हैं। हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास वो नहीं है, हमारे पास ये होता तो हम ये कर लेते। मैं समझता हूँ कि लाइफ में कर गुज़रने के लिए एक्सक्यूज़ को बाईपास करना पड़ेगा। अगर अंधेरा है तो आपने अंधेरे में भी चलना होगा, सूरज का इंतज़ार किए बग़ैर। अगर आप समझते हैं कि आपके पास दिया भी नहीं है तो भी आपने अपने दिल की रोशनी से आगे बढ़ना है। मेरा नाम दानिश जतोई है और मैं दानिश कम्युनिटी कॉलेज भिक्षा का पायनियर और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हूँ। और दानिश कम्युनिटी कॉलेज भिक्षा डिस्ट्रिक्ट मटियारी में एक ऐसा इदारा है जो बेसिक एजुकेशन के साथ साथ टेक्निकल एंड वोकेशनल एजुकेशन भी दे रहा है। इस वक्त हम यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का प्रोग्राम है, कामयाब जवान प्रोग्राम, उसके थ्रू हम 75 यूथ को वेब डिज़ाइनिंग की, MS ऑफिस की और सोलर टेक्नीशियन की एक ट्रेनिंग दे रहे हैं। उसके अलावा ये इदारा इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड है, दुनिया के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस के साथ भी लिंक है। और डिस्ट्रिक्ट मटियारी में ये वो वाहिद इदारा है जहाँ पे वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान का कैंपस है, जहाँ पे बच्चे डिप्लोमा से लेकर यूनिवर्सिटी लेवल की PhD तक एजुकेशन हासिल कर सकते हैं। ये इस इदारे की रिकग्निशन है कि यहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इस स्टैंडर्ड का है। उसके अलावा मेरी यहाँ पे कोशिश है कि हम यहाँ पे यूथ को एक ऐसी ट्रेनिंग दें कि वो स्किल बेस्ड ट्रेनिंग हो। मैं समझता हूँ कि जो हमारे नौजवान हैं उनको बहुत ज़्यादा एक्सक्यूज़ेज़ हैं। हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास वो नहीं है, हमारे पास ये होता तो हम ये कर लेते। मैं समझता हूँ कि लाइफ में कर गुज़रने के लिए एक्सक्यूज़ को बाईपास करना पड़ेगा। अगर अंधेरा है तो आपने अंधेरे में भी चलना होगा, सूरज का इंतज़ार किए बग़ैर। अगर आप समझते हैं कि आपके पास दिया भी नहीं है तो भी आपने अपने दिल की रोशनी से आगे बढ़ना है। आज का नौजवान अगर समझता है कि मेरे पास डिग्री है और मुझे जॉब मिलनी चाहिए, तो मैं आपको ये मशवरा दूंगा और ये आपको बताना चाहता हूँ कि आपको जॉब आपकी डिग्री पे नहीं मिलेगी। आपको जॉब आपकी डिग्री पे नहीं मिलेगी, आपको जॉब आपकी स्किल पे मिलेगी। सबसे पहले अपनी क्वालिफ़िकेशन को रीविज़िट करें, देखें कि आपने जो डिग्री हासिल की है आप उस डिग्री में कितने परफेक्ट हैं। जो आपने डिग्री हासिल की है, फॉर एग्ज़ाम्पल इफ़ यू आर कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट, तो क्या आपको प्रोग्रामिंग आती है, क्या आपको वेब डिज़ाइनिंग आती है, क्या आपको ऐप डेवलपमेंट आती है। अगर आप इंजीनियर हैं तो क्या आपको इंजीनियरिंग के बेसिक जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपको आते हैं। क्या आपको अगर कोई जॉब दी जाए तो वहाँ पे जो सिस्टम्स लगे हुए हैं आप उन सिस्टम्स को चला सकते हैं या तो उस सिस्टम का हिस्सा बन के उसको आगे बढ़ा सकते हैं। अगर आपने बिज़नेस एजुकेशन की तालीम हासिल की है तो क्या आपको ये पता है कि बिज़नेस एजुकेशन को किस तरह से इम्प्लीमेंट किया जाए। अगले 10 सालों में जितनी क्वालिफ़िकेशंस हम आज हासिल कर रहे हैं ये सारी क्वालिफ़िकेशंस ऑब्सलीट हो जाएंगी। जो आज जॉब्स हैं अगले 10 सालों में वो जॉब्स 100% नहीं होंगी। अगले 10 सालों में जॉब्स कुछ और आनी है। जिस बंदे को इंटरनेट आज के दौर में भी अगर आपको गूगल करना नहीं आता, यू डोंट नो द टेक्निक्स ऑफ सर्चिंग, सर्च किस तरह करना है, अगर आपको ये भी नहीं आता तो मैं समझता हूँ कि आपको जॉब तो क्या आपको कोई शायद अपने साथ भी बिठाने के लिए तैयार नहीं होगा। ये उस एज में हम दाखिल हो रहे हैं जिस एज में फ्लाइंग कार्स आने वाली हैं। हम उस एज में दाखिल हो रहे हैं कि मोबाइल अगले चंद सालों में मोबाइल ख़त्म हो जाएगा। आपके बॉडी पार्ट में एक चिप लग जाएगी जो आपको मोबाइल की तरह आपके माइंड में एक रिंग बजाएगी और आप उसको जस्ट अलाउ करेंगे
تو آپ کی اس بندے سے کمیونیکیشن اسٹارٹ ہو جائے گی۔ اگلے 10 سالوں میں یہ جتنی بھی انرجی کے کانسیپٹس ہیں یہ سارے ختم ہو جائیں گے۔ یہ پیٹرول پہ جو گاڑیاں چلتی ہیں، گاڑی ساری ختم ہو جائیں گی اور ساری گاڑیاں وہ آ جائیں گی جو ڈرائیور لیس کارز ہوں گی۔ یہ تو میں آپ کو جنرل چیزیں بتا رہا ہوں، یعنی ایک دور ایسا آنے والا ہے کہ آپ کو اسکولز کالجز نہیں ملیں گے، سارے اسکولز اور کالجز اور یونیورسٹیز انٹرنیٹ پہ ہوں گے۔ آج بھی اگر گورنمنٹ الاؤ کرے کہ یوٹیوب پہ جتنا مٹیریل ہے لوگ اس سے پڑھیں اور ایگزام دیں، میں سمجھتا ہوں یہ سارے اسکولز کالجز یونیورسٹیز بند ہو جائیں گے، اور ایسے آگے ہونا ہے۔ میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ آپ اپنی اسکلز کو ڈیولپ کریں، گوگل کریں کہ آئندہ 20 سالوں میں اسکلز ان ڈیمانڈ کیا ہوں گی، اپنے آپ کو اس کے لیے پریپیئر کریں۔ یہ کاغذ کی ڈگری جو آپ کو ملی ہے یونیورسٹی سے، آپ نے اگر جو ڈگری لی ہے انجینئرنگ کی، میڈیسن کی، بزنس کی، کمپیوٹر سائنس کی، فزکس کی، واٹ ایور جو بھی ہے، آپ کو اگر امپلیمنٹیشن کرنی آتی ہے تو آپ آبسلیٹ نہیں ہیں، ورنہ آپ آبسلیٹ ہیں۔ آپ کو جاب بھی نہیں ملے گی۔ جاب ڈزنٹ مین کہ آپ کو سرکاری نوکری ملے گی، آپ کو کوئی پرائیویٹ سیکٹر بھی جاب نہیں دے گا۔ جاب مینس کام۔ پوری دنیا ابھی اس کانسیپٹ پہ سوچ رہی ہے کہ کہیں پر بھی کوئی فزیکل آفس انفراسٹرکچر نہیں بنانا، لوگوں کو کام دینا ہے، وہ گھر سے کام کریں گے، جاب ڈن ہوگی، اس پہ ان کی پیمنٹ ان کے اکاؤنٹ میں چلی جائے گی، اور پیپر منی کا کانسیپٹ ختم ہو جائے گا۔ آج کل جتنے بھی یہ موبائل اکاؤنٹس ہیں، یہ ساری چیزیں آہستہ آہستہ آنے والی ہیں۔ وی آر گوئنگ ٹو بیکم دی ڈپینڈنٹ آف مشینس۔ یہ مشینس اگر ہمیں چلانی آ گئی، اور دوسری بات آگے جو کانسیپٹ آنے والا ہے وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا کانسیپٹ آنے والا ہے۔ اس میں آپ کو اگر آئی ٹی کی کوئی پروگرامنگ، کوئی ڈیٹا مائننگ، کوئی ڈیٹا بیس مینجمنٹ، اس طرح کی اگر چیزیں آتی ہیں تو آئی ٹی کے لوگ تب وہاں پہ چل سکتے ہیں۔ ایم ایس آفس کا کانسیپٹ ختم ہو جائے گا۔ ایم ایس آفس کے لیے اسکولز کے بچوں کو یوز کریں گے، ان کو کام دیں گے۔ یعنی جتنی بھی ڈیٹا انٹری کا کام ہے، شاید کچھ عرصے وہ چھوٹے بچوں کو دے دیں، اور اس کے بعد اس پہ بھی ایک مشین لگا دیں۔ ابھی ایک زمانہ تھا کہ ٹرانسلیشن کا بڑا دنیا میں کام ہوتا تھا، لوگ ٹرانسلیٹر بنتے تھے۔ ابھی ایک ایپ آ گئی ہے جس کے تھرو آپ دنیا کی کسی بھی لینگویج میں کوئی بھی ٹیکسٹ ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں۔ ٹرانسلیٹرز کی جاب ختم ہو گئی۔ ٹائپسٹ کی جاب ختم ہو گئی ہے۔ آپ کوئی بھی پیج رکھیں، اس کو اسکین کریں، ایز اٹ از وہ اپنے موبائل میں کاپی ہو جائے گا، اس کو تھوڑا بہت ایڈٹ کر کے آپ آگے بھیج دیں۔ ابھی تو یہ لوگوں کو اس لیے انوالو کر رہے ہیں تاکہ لوگ اس ٹریک پہ آ جائیں۔ آگے چل کے اس طرح کی جتنی مشینز ہیں وہ مشینز آ جائیں گی، اور وہ مشینز ڈیسیشن کریں گی۔ ایون ڈرائیور لیس کارز کا کانسیپٹ ہے، وہ تو انشاءاللہ نیکسٹ ایئر دبئی میں جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا۔ ڈرائیور لیس کارز، اس کا ایک ایکسپیریمنٹ ہو چکا ہے۔ فلائنگ کارز آ جائیں گی، فلائنگ لوگ آ جائیں گے۔ ایک کامن سی کٹ بن رہی ہے جو بندہ لگائے گا اور وہ اڑنا شروع کرے گا۔ یہ لاسٹ ایئر لنڈن میں اس کا ایک ایکسپیریمنٹ ہو چکا ہے۔ تو دنیا اس طرف جا رہی ہے۔ اگر آج بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے یونیورسٹی سے گریجویشن کی ہے اور مجھے جاب نہیں مل رہی ہے، میرے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ظلم کرنے میں اس کے بہت بڑے ذمہ دار آپ خود ہیں۔ اپنے آپ کو آبسلیٹ ہونے سے بچائیں، اپڈیٹ کریں۔ دنیا کیا مانگ رہی ہے اس کے ساتھ اگر آپ نے چلنا ہے تو آپ کو اپڈیٹ کرنا ہوگا۔ یہ میرا آپ کو میسیج ہے۔